फैसलाबाद डिवीजन में सूरज सवा नेज़े पर आ गया। फैसलाबाद में दोपहर के वक्त दर्जा हरारत 40 डिग्री पर जा पहुंचा। कयामत खेज गर्मी ने शहरियों को दिन में तारे दिखा दिए। इंसान हो या जानवर, हर जीरो गर्मी की शिद्दत से निढाल। किसी को ठंडे पानी तो किसी को सायादार। तिब्बी माहिरीन का शदीद गर्मी में एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने का मशवरा। ठंडे मशरूबात के इस्तेमाल और बगैर जरूरत घरों से ना निकलने की हदायत। पंजाब का नया बजट। फैसलाबाद डिवीजन के लिए अरबों की तरक्याती स्कीमों का ड्राफ्ट तैयार। पीडीएमए को इस साल फैसलाबाद डिवीजन में सैनिटेशन और साफ पानी की स्कीमें लाने का फैसला। फैसलाबाद से 200 से ज्यादा जारी हो नई स्कीमें आइंदा माली साल में शामिल की जाएंगी। सेहत तालीम, इंफ्रास्ट्रक्चर, पब्लिक सेक्टर बिल्डिंग, पोर्ट सीवरेज की स्कीमें शामिल। अवामियों फलाह बहबूद, खवातीन को बाख्तियार बनाने की स्कीम्स भी लाई जाएंगी। फैसलाबाद आईटी यूनिवर्सिटी, अर्बन बस सर्विस, सफारी पार्क, ड्रग रिहेबिलिटेशन सेंटर स्कीम्स शामिल करने की समरी भी अरसाल कर दी गई। एक रिहाइशगाह पर एक से ज्यादा मीटर्स लगवाकर प्रोटेक्टेड की लिस्ट में शामिल होना खिलाफ कानून। फेस्को ने एक से ज्यादा मीटर्स की जदीद रीडिंग के तरीकाकार पर अमल दरामद शुरू कर दिया। जीएमसीएफ फेस्को का एक रिहाइशगाह पर एक से ज्यादा मीटर्स का डेटा तैयार करने का हुक्म। एक से ज्यादा मीटर से खिलाफ कानून बिजली इस्तेमाल करने वाले सार्फिन का तयन जारी। कपास की निगहदाश्त के लिए महकमा ज़राअत झंग का 3 माह पर मुश्तमिल जामे प्लान तैयार। कपास की आबाशी, पेस्ट मैनेजमेंट और न्यूट्रिशन प्लान शामिल। फील्ड टीमों की ड्यूटियां लगा दी गईं। फार्मर ट्रेनिंग प्रोग्राम्स होंगे। फी एकड़ पैदावार का हुसूल भी यकीनी बनाया जाएगा। भवाना में ईद उल अज़हा के तीनों दिन सफाई के बेहतरीन इंतजाम। पीएमए चौधरी साकिब खान चद्दड़ के डेरे पर तकरीब। रुकन असम्बली ने सफाई वर्कर्स पर फूलों की पत्तियां निछावट की, मिठाई भी खिलाई। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की तरफ से फीकस 10,000 इनाम देने का भी ऐलान किया। और जमात दाहुम के सालाना इम्तिहानात के नताइज का ऐलान 24 जुलाई को किया जाएगा। नाहम जमात के इम्तिहानात के नताइज का ऐलान 16 अगस्त को होगा। तालीमी बोर्ड ने नताइज और सप्लीमेंट्री इम्तिहानात का मुमकिना शेड्यूल जारी कर दिया। सप्लीमेंट्री इम्तिहानात 10 सितंबर से शुरू होंगे। उम्मीदवार 7 अगस्त तक सिंगल फीस के साथ दाखिला भिजवा सकेंगे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का सफाई वर्कर्स के लिए 10,000 फीकस इनाम का ऐलान। FWMC वर्कर्स लालिया के ढोल की थाप पर भंगड़े, खुशी का इजहार। वर्कर्स कहते हैं हौसला अफजाई करने पर वज़ीर आला पंजाब का शुक्रिया अदा करते हैं। मजीद मेहनत और लगन के साथ तहसील लालिया को साफ रखेंगे। फैसलाबाद डिवीजन में सुथरा पंजाब मुहिम ने कामयाबी के झंडे गाड़ दिए। ईद उल अज़हा पर मेगा सफाई ऑपरेशन तकमील को पहुंच गया। डिवीजन पर से 30,897 टन अलाइशें ठिकाने लगाई गईं। आरजी कलेक्शन सेंटर्स की मैकेनिकल और स्टोन वॉशिंग कर दी गई। FWMC और केयर सर्विसेज कंसोर्शियम की टीमें फील्ड में मुतहरिक रहीं। प्रोजेक्ट डायरेक्टर केयर सर्विसेज कंसोर्शियम कर्नल रिटायर्ड अमाद गुल ने सफाई कंपनी की ऑपरेशनल सरगर्मियों पर रोशनी डाली। बहुत बड़ा ऑपरेशन था माशाल्लाह। ये 3 दिन जो है सारा अमला और सारी मशीनरी जो है वो फील्ड में रही है, जिसके बायस ये हम इतना बड़ा ऑपरेशन करने में कामयाब रहे हैं। और जो हमने ये प्राइमरी और सेकेंडरी कलेक्शन की है उसको अब हम एक तो ये वॉशिंग कर रहे हैं, दूसरा हम उसको उधर डंप साइट्स के ऊपर ठिकाने लगा रहे हैं। सुथरा पंजाब प्रोग्राम के तहत डिवीजन भर में सफाई ऑपरेशन मुकम्मल। शाहराहों को पानी से धोकर चमका दिया गया। अलाइशों की बदबू खत्म करने के लिए फिनाइल और अर्के गुलाब का छिड़काव किया गया। शहरियों ने सफाई के मिसाली इंतजामात पर वज़ीर आला, जिला इंतजामिया और सफाई कंपनी की काविशों को सराहा। मुझे आप सबकी कदर है, आप सबका शुक्रिया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का एक्स पर पैगाम। बेहतरीन सफाई इंतजामात पर
سینٹری ورکرز کو فی کس 10,000 روپے دینے کا بھی اعلان کر دیا۔ ورکرز اور اہلکاروں نے گرمی میں لگن اور محنت سے فرائض سر انجام دیے، شہروں اور دیہاتوں میں صفائی کا اعلیٰ معیار قائم کیا۔ وزراء پنجاب مریم نواز کے پولیٹیکل ایڈوائزر ذیشان ملک کا فیصل آباد کیئر سروسز کنسورشیم کا دورہ۔ ذیشان ملک نے کیئر سروسز اور FWMC کے ملازمین کو انعامات دیے۔ ذیشان ملک نے فیصل آباد میں بہترین صفائی کے انتظامات پر کیئر سروسز کنسورشیم FWMC کے ملازمین کی کاوشوں کو سراہا۔ میں وزیر اعلیٰ کی ہدایت پہ آج یہاں پہ فیصل آباد آیا تھا۔ یہاں پہ جو میں نے یہاں پہ صفائی کے حالات دیکھے ہیں، پورے پنجاب کی طرح یہاں پہ بہترین انتظامات تھے۔ پچھلے سال ہم کہتے تھے اس طرح کی صفائی پہلے نہیں ہوئی، لیکن اس کا جو ریکارڈ ہے وہ ہم نے خود ہی توڑ دیا ہے۔ تو اللہ کا شکر ہے کہ ہر جگہ سے اپریسیشن ہے۔ CM صاحبہ کا جو ویژن تھا ستھرا پنجاب کا، ان کو اس ورکرز نے، جو فیلڈ میں ورکرز تھے، انہوں نے کامیاب کیا ہے۔ عید الاضحیٰ پر میگا صفائی آپریشن کے لیے مجموعی طور پر ڈویژن بھر میں 16,000 سے زائد ورکرز ڈیوٹی پر مامور رہے۔ ضلع فیصل آباد میں 9,875، چھنگ میں 2,491، ٹوبہ ٹیک سنگھ میں 2,733 اور چنیوٹ میں 1,798 ورکرز نے فرائض سر انجام دیے۔ ڈویژن بھر میں علائشوں کو ٹھکانے لگانے کے لیے 164 عارضی کلیکشن سینٹر قائم کیے گئے۔ شہریوں کی سہولیات کے لیے ڈویژن بھر میں 649 آگاہی کیمپس لگائے گئے۔ فیصل آبادیوں کی موجیں ختم، محکمہ سوئی گیس آج سے معمول کے مطابق گیس سپلائی فراہم کرے گی۔ گھریلو صارفین کو صبح، دوپہر اور شام کے وقت گیس سپلائی ملے گی۔ عید کے تینوں دن بغیر کسی تعطل کے گیس سپلائی ملتی رہی۔ عید کی چھٹیاں ختم، دوسرے شہروں سے آئے فیملیز نے رخت سفر باندھ لیا۔ پردیسی چہروں پر اداسی لیے اپنے اپنے کام دھندوں پر واپس لوٹنے لگے۔ فیصل آباد کے جنرل بس سٹینڈ پر مسافروں کا رش۔ کوئی کزن کو چھوڑنے بس سٹینڈ پہنچا تو کسی نے گلے لگا کر چچا کو الوداع کیا۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ میں لاری اڈے پر مسافروں کا رش بڑھا تو ٹرانسپورٹرز بھی مرضی کے کرائے لینے لگے۔ جانوروں کے سری پائے جلانے کے خلاف محکمہ ماحولیات اور ضلع انتظامیہ کا مشترکہ آپریشن۔ فیصل آباد میں مختلف مقامات پر کارروائی کر کے 15 افراد کو نوٹسز جاری کر دیے گئے۔ آپریشن میں FWMC نے کوڑا کرکٹ کی بروقت صفائی یقینی بنائی۔ پنجاب بھر میں نان رجسٹرڈ ریسٹورنٹس اور شادی ہالز کی رجسٹریشن کا فیصلہ، وزراء نے فیصلے کی منظوری دے دی۔ تاہم مزید ٹیکس بڑھانے کی تمام تجاویز مسترد کر دی گئی۔ مریم نواز کہتی ہیں، رجسٹریشن کروانے والوں کو سزا، ٹیکس چور مزے کرتے رہیں، ایسا مزید نہیں چلے گا۔ متعلقہ اداروں کو ریونیو بڑھانے کے نئے مواقع دریافت کرنے کا حکم۔ سیاسی و سماجی شخصیات نے عید الاضحیٰ پر آبائی حلقوں کا رخ کر لیا۔ نون لیگی رہنما عابد شیر علی نے بھی عید کا تیسرا روز اپنے حلقے کے عوام میں گزارا۔ کارکنوں کو مبارکباد دی، بولے پرمسرت لمحات اپنوں کے درمیان گزارنے سے خوشی محسوس ہوتی ہے۔ گوجرا انجمن تاجران ریلوے روڈ اور مونگی روڈ کی سرپرستی اعلی حاجی منیر حسین کے گھر عید ملن پارٹی عہدیداران اور ممبران کے اعزاز میں پرتکلف عشایہ دیا گیا۔ فیصل آباد میں عید کے تیسرے روز بھی خوشیاں منانے کا سلسلہ جاری رہا۔ تاجر آفتاب بٹ کی رہائش گاہ پر عید کے کٹنگ کی تقریب، سپریم انجمن تاجران اور انجمن تاجران ریلوے روڈ کے تاجروں نے شرکت کی۔ گرمی آئی میٹھا لائی، لذت اور مٹھاس سے بھرپور رسیلے پھل کی فیصل آباد میں آمد۔ پھلوں کے بادشاہ آم کی مارکیٹ میں انٹری، ریڑھیوں پر سجے آم کی خوشبو شہریوں کو اپنی جانب کھینچنے لگی۔ اور فیصل آبادیوں نے رات کے پہر سینما گھروں کا رخ کر لیا۔ شہری اپنے دوستوں اور فیملیز کے ہمراہ آ کر مختلف پاکستانی فلمز دیکھ کر لطف اندوز ہونے لگے۔